जी वेलकम बैक। तो आज हम आपको एक ऐसे सेमिनार के बारे में बताने जा रहे हैं जो सेहत और फिटनेस के हवाले से पाकिस्तान में अपनी नौयत का पहला और मुनफरिद इवेंट है। कल 26 अक्टूबर को लाहौर एक्सपो सेंटर में पाकिस्तान का पहला फिटनेस एक्सपो सेमिनार मुनक्किद होने जा रहे हैं। सेमिनार के बानी और पाकिस्तान के पहले फिटनेस कंसल्टेंट उमर बिलाल अहमद है, जिन्होंने फिटनेस की दुनिया में एक नया बाब रकम किया है। उमर बिलाल अहमद जो कैलिफोर्निया से सर्टिफाइड फिटनेस कंसल्टेंट हैं, 2018 से अब तक 50,000 से ज्यादा अफराद को सेहतमंद तर्ज जिंदगी की रहनुमाई भी फराहम कर चुके हैं। इनका मकसद यह है कि पाकिस्तान को 2030 तक फिटनेस कैपिटल बनाया जाए और ये सेमिनार इनके इस विजन की एक झलक है। ये सेमिनार लाहौर के शहरियों के लिए एक सुनहरी मौका भी है, खास तौर पर उन लोगों के लिए जो मोटापे, डायबिटीज, तनाव, डिप्रेशन और पीसीओएस और दीगर सेहत के मसाइल से दो चार हैं। हैरत की बात यह कि सेमिनार में शिरकत बिल्कुल मुफ्त है ताकि हर शख्स को सेहतमंद तर्ज जिंदगी अपनाने का मौका मिल सके। तो अगर आप या आपके जानने वाले किसी सेहत के मसले में मुब्तला हैं और आप अमली हल तलाश करें तो कल 26 अक्टूबर को लाहौर एक्सपो सेंटर में होने वाले सेमिनार में जरूर शिरकत करें और ये चांस है कि आपकी जिंदगी में कुछ अच्छे चेंजेस लाए जा सकें। तो हमारे साथ मौजूद है स्टूडियो में पाकिस्तान फर्स्ट फिटनेस कंसल्टेंट उमर बिलाल साहब। उमर, पहले तो आप ये बताइएगा कि आपका जर्नी कैसे स्टार्ट हुआ और पाकिस्तान फर्स्ट फिटनेस कंसल्टेंट ये टाइटल आपको कैसे मिला? मैम देखिए, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मेरे कहने के लिए तो कुछ इतना ज़बरदस्त आपने तारुफ कराया है कि आपसे पहले मैं कोई 40-50 इंटरव्यूज़ कर चुका हूँ नेशनल टेलीविज़न के ऊपर। कल हम प्रेस क्लब पे थे, वहाँ पे भी पूरा मीडिया था। मेरे अब तक के पिछले 8 साल करियर में इतना जामे, इतना खूबसूरत मुझे इंट्रोडक्शन किसी ने नहीं दिया माशाल्लाह, एंड टू द पॉइंट एंड एक्यूरेट। सो मैं फ़ैन हो गया हूँ आपका। तो पहली तो ये बात हो गई। दूसरी चीज़ ये कि एक जो आपने बात जहाँ मुकम्मल करी, मैं वहाँ से शुरू करता हूँ कि आप पहले फिटनेस कंसल्टेंट कैसे हैं। देखें, हमारे माशरे में बहुत सारे अल्फाज ऐसे हैं जो कि मिस इंटरप्रेट किए जाते हैं, जो कंफ्यूज किए जाते हैं। दिस इज व्हाट वी नीड टू अंडरस्टैंड जब हम कोई भी चीज डिस्कस कर रहे हो। तो जब भी आप फिटनेस कंसल्टेंट की बात करेंगे तो सबसे पहले तो आपको ये समझना है कि फिटनेस इटसेल्फ क्या है। तो मैं कुछ बेसिक्स पे बात करूंगा क्योंकि असल गेम, असल बात जो करनी है उसके लिए मैं कराची से आया हूँ लाहौर। कल हमारा एक्सपो सेंटर में सेमिनार है और जिसकी ऑलरेडी हजारों की तादाद में रजिस्ट्रेशन हो गई है और मुझे ये खदशा है कि कहीं मुझे लोगों को उनको मना ना करना पड़ जाए क्योंकि ऑलरेडी इतनी रजिस्ट्रेशन हो गई है। हमें तो ख्वाहिश थी कि मीनार पाकिस्तान मिल जाता तो हम वहाँ करते, इंशाल्लाह वो भी करेंगे। लेकिन फिटनेस को सबसे पहले समझें, फिर मैं आपको बताऊंगा कि हमारी फिटनेस कंसल्टेशन की जर्नी क्या थी और फिटनेस कंसल्टेंट मैं पहले कैसे हूं। देखें, फिटनेस का जो लफ्ज है वो सब्जेक्टिव है। सब्जेक्टिव से मुराद ये है कि जो इंसान डिफाइन कर रहा है उसके हिसाब से फिटनेस की डेफिनेशन मुख्तलिफ होगी। मिसाल के तौर के ऊपर एक इंसान, उसके पास दिन में 24 घंटे 24 घंटे में वो कुछ ना कुछ एक्टिविटीज करता है। अगर अपने 24 घंटे की जो आप एक्टिविटीज कर रहे हैं उन एक्टिविटीज को करने में आपको कोई परेशानी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, आपको कोई तकलीफ नहीं हो रही कमर में, घुटनों में, आपके बाजुओं में, आप लेथार्जिक फील नहीं कर रहे अपनी उन 24 घंटे की एक्टिविटीज में, सो आप कहलाएंगे फिट अकॉर्डिंग टू योर डेफिनेशन। बिल्कुल इसी तरीके से अब मैं एक फिटनेस कंसल्टेंट हूं। मेरे लिए फिटनेस का जो रिक्वायरमेंट है, जो क्राइटेरिया मैंने सेट किया हुआ है वो मुख्तलिफ है पर्सन टू पर्सन। इसी तरीके से मैंने अगर 6 पैक्स मेंटेन किए हैं पूरा साल, तो वो डेफिनेशन नहीं है फिटनेस की कि हर बंदे के 6 पैक्स होने चाहिए, वो डेफिनेशन नहीं है। अब आपको ये समझना है कि भाई मिसाल के तौर के ऊपर एक क्रिकेटर है, विराट कोहली है, उन्होंने क्रिकेट खेलनी है, उनके लिए उनकी एजिलिटी, उनकी क्विकनेस, उनकी स्पीड, उनकी फील्ड करना, उनको उस हिसाब से अपनी बॉडी का प्रोपोर्शन मेंटेन करना है। वो जो है एक मस्कुलर इंडिविजुअल की तरह, एक जो रेसलर होते हैं और जो हमारे पावर लिफ्टर्स होते हैं उनकी तरह इतनी बड़ी फिजिक नहीं कर सकते वरना उनकी कॉम्प्रोमाइज होगी। इसी तरीके से जो क्रिस्टियानो रोनाल्डो है वो लीन फिजिक विराट कोहली की जैसी नहीं कर सकते क्योंकि उनको स्पोर्ट्स खेलनी है, उनकी टांगे तगड़ी होनी चाहिए क्योंकि उन्होंने किक मारनी है। ठीक है जी। तो इसी तरीके से ये सब्जेक्टिव है। सो हमने जो यहाँ पे इसको कंफ्यूज कर दिया ना, वो हम ये लेते हैं कि भाई 6 पैक्स बनाना, पेट को कम करना, ये चीज को हम फिटनेस लेते हैं। तो पहली चीज तो ये कि हर इंसान के उसके रूटीन के हिसाब से पूरा प्लान चीज होती है। दूसरी चीज, ये तो फिटनेस की डेफिनेशन हो गई। अब
میں پہلے فٹنس کنسلٹنٹ کیسے ہو گیا, کیونکہ جب یہ چیز انٹروڈیوس کی جاتی ہے تو لوگ بولتے ہیں یار تو اس کی عمر اتنی کم ہے, ہمارا تو تجربہ اس سے زیادہ ہے, اس کی عمر کیا ہوگی بچے کی, ٹھیک ہے نا. سو ان کو یہ بتانا پڑتا ہے کہ جو ہمارے معاشرے میں جو چیز ایگزسٹ کرتی تھی 2018 سے پہلے جب میں نے کام سٹارٹ کیا, سو وہ کامنلی یوزڈ لفظ ہے جس کو آپ کہتے ہیں فٹنس ٹرینر. ایگزیکٹلی, فٹنس ٹرینر وہ انسان ہوتا ہے جو آپ کو ایکسرسائز کرانا جانتا ہے جم کے ایکوپمنٹ کے ساتھ یا بغیر جم باڈی ویٹ ایکسرسائز, مطلب جو انسان آپ کو ایکسرسائز کرانے کی کمانڈ رکھتا ہے اسے آپ فٹنس ٹرینر کہتے ہیں, ٹریننگ کرانا جانتا ہے. اب ایک انسان ہوتا ہے جو کہ آپ کو ڈائٹ اینڈ نیوٹریشن کے اوپر نالج دیتا ہے کہ بھائی تم یہ کھاؤ گے, اس مقدار میں کھاؤ گے تو تمہاری صحت مینٹین رہے گی, تمہیں سپلیمنٹس یوز کرنے ہیں, یہ کر لو, یہ نہیں کرو. اب ایک انسان ہے جو کہ ٹریننگ کرانا جانتا ہے اور اس کو ڈائٹ اینڈ نیوٹریشن کی نالج نہیں ہے, وہ آپ کو ریزلٹس نہیں دے سکتا, کیونکہ ڈائٹ اینڈ نیوٹریشن کا ایک امپورٹنٹ کانسیپٹ ہے, ساتھ میں اس کا فرق ہے. اسی طریقے سے ایک انسان جو صرف ڈائٹ اینڈ نیوٹریشن جانتا ہے, جو ہماری بہنیں نیوٹریشنسٹ سن رہی ہیں, جو ہمارے بھائی نیوٹریشنسٹ ہیں, وہ ایک کلائنٹ کو آپٹیمم ریزلٹس نہیں دے سکتے اگر ان کو باڈی کی سائنس کا نہیں پتا کہ اس کی ایکسرسائزز کا کیا اس کے اوپر امپیکٹ ہے. سو ڈائٹ اینڈ نیوٹریشن کے ساتھ ساتھ آپ اگر ٹریننگ کرانا جانتے ہیں تو یہ دونوں چیزیں بھی کافی نہیں ہے کلائنٹ کو آپٹیمم ریزلٹس دینے کے لیے. کیوں؟ کیونکہ تیسرا ڈائمنشن بہت امپورٹنٹ ہے, وہ ڈائمنشن ہے انڈرسٹینڈنگ دا سائیکالوجی اینڈ دا مائنڈ سیٹ آف اے کلائنٹ. کیونکہ جب تک آپ ایک کلائنٹ کے مائنڈ سیٹ کو, اس کی سائیکالوجی کو نہیں سمجھیں گے تو آپ ایک پلان اس کو اس کے حساب سے گائیڈ نہیں کر سکتے. فٹنس کنسلٹنٹ وہ بندہ ہوتا ہے جس کو ہم پاکستانی زبان میں کہیں گے فٹنس کنسلٹنٹ, وہ انسان جو تینوں ڈائمنشنز پہ عبور رکھتا ہے, یعنی اس کو ٹریننگ کی بھی نالج ہے, اس کو ڈائٹ اینڈ نیوٹریشن کی بھی کمانڈ ہے, اور وہ آپ کی سائیکالوجی کو بھی سمجھتا ہے. تو وہ جو آپ کو ایک انسان کو پلان ڈیزائن کر کے دے گا وہ ٹیلر میڈ ہوگا. اور احمد, کل آپ کا جو سیمینار ہونے جا رہا ہے اس کے بارے میں بتائیے گا ہمارے ویورز کو, کیونکہ ہمارے جو پاکستان کے عوام میں ڈیفینیٹلی ڈپریشن, انگزائٹی اور بہت سے مسائل کا سامنا کر رہے ہیں, آپ ان ایشوز کو کیسے ایڈریس کریں گے؟ میں آپ کو آپ کے جب آپ نے انٹروڈکشن دیا نا, اس میں بس ایک چھوٹا سا میں سمجھتا ہوں کہ میں نقطہ نکالوں گا, ایرر میں اس کو نہیں کہوں گا. آپ نے کہا کہ آپ اٹینڈ کریں, ہو سکتا ہے کہ آپ کو اس سے فائدہ ہو جائے. میں کہتا ہوں کہ ہو سکتا ہے فائدہ نہیں ہوگا, میں آپ کو شورٹی دے رہا ہوں, بڑے بول سے اللہ بچائے. اگر میں پچھلے 8 سال میں 50,000 سے زیادہ کلائنٹس کو کنسلٹ کر چکا ہوں, اس کی ریزن ہے کہ آئی ہیو ریزلٹس ود می بیکنگ اپ. سو میں جتنے بھی لوگ ہمیں سن رہے ہیں لاہور کے, میں ان کو اسپیشلی یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر میں کراچی سے آیا ہوں لاہور, اینڈ آئی ایم گریٹفل کہ آپ نے مجھے انوائٹ کیا ہے, اور آپ نے دیکھا ظاہر سی بات ہے کہ ہم یہ ایک ہماری کیمپین چل رہی ہے, آپ نے مجھے انوائٹ کیا ہے, آئی ایم گریٹفل فار دیٹ. سو آئی کین اشور ایوری لاہوری کہ جو سیمینار کو اٹینڈ کرے گا اس کو صرف اپنے ہیلتھ اینڈ فٹنس آبجیکٹیوز اچیو کرنے کا سولوشن نہیں ملے گا, اس کو اپنے سٹریس, ڈپریشن, انگزائٹی سے نکلنے کا سولوشن بھی مل جائے گا. جو ہماری یوتھ پچھلے 3 سالوں کے اندر 3 ملین کے قریب, یعنی 30 لاکھ لوگ ہمارے ملک چھوڑ کے چلے گئے ہیں ملک ان حالات کے اندر, ان کو وہ سولوشن مل جائے گا کہ وہ بھی ایک پوزیٹیو مائنڈ سیٹ کے ساتھ اس ملک میں رہ کے کتنی پاسبلٹیز ایگزسٹ کرتی ہیں. تو احمد, کچھ سولوشن ابھی بھی دے دیں جو ہمارے ویورز ابھی لائف دیکھ رہے ہیں, اسپیشلی ہمارے یوتھ کو, کیونکہ انہیں اسٹڈیز کا چیلنج بھی ہے, جاب کا بھی ہے, کریئر کا بھی ہے. میں آپ کو بہترین سولوشن دیتا ہوں. دیکھیں, جب ایک بلاک بسٹر مووی جو اینٹیسپیٹڈ ہوتی ہے اور وہ ریلیز ہونے جا رہی ہوتی ہے اور اتنے ہائی بجٹ کے اوپر وہ بنی ہوئی ہوتی ہے, تو اس کا ٹریلر لانچ کیا جاتا ہے, اور ٹریلر والے دن اس کی مووی نہیں دکھائی جاتی. نہ یہ بتایا جاتا ہے کہ ویلن جو ہے نا اینڈ میں مر جائے گا یا ہیرو بچ جائے گا, یہ نہیں بتایا جاتا. ایک سسپینس کریٹ کیا جاتا ہے تاکہ لوگوں کو یہ جستجو ہو کہ ایک انسان جو پاکستان کی تاریخ کا پہلا فٹنس کنسلٹنٹ ہے, وہ کراچی سے اٹھ کر آیا ہے لاہور اپنے خرچے کے اوپر, وداؤٹ اینی اسپانسر, اپنی کمپنی کے خرچے کے اوپر, اپنی عوام کی خدمت کے لیے, کہ وہ لاہوری جو مجھے پچھلے 8 سال سے بول رہے تھے کہ عمر بھائی آپ آئیں آپ آئیں آپ آئیں, ہم نہیں آ سک رہے تھے بیکاز آف آور پولیٹیکل کنڈیشن, بیکاز آف کووڈ. میں نے جسٹ بیفور کووڈ پاکستان کے اندر پہلا فٹنس سیمینار کیا تھا جو کہ ایک چھوٹے سکیل کا تھا, لیکن اس میں بھی میرے پاس 2000 لوگ اٹینڈیز تھے, جو میں نے کراچی میں بحری آڈیٹوریم میں کیا تھا. اب ہمارے پاس یہاں پر جو لاہور کے اندر ریکویسٹ تھی, تو مجھے فوراً خواہش تھی کہ میں 2020 میں جب جسٹ بیفور کووڈ جو میں نے سیمینار کیا میں لاہور میں کروں, لیکن 2020 کے بعد آپ مجھے بتائیں ہمارے پاس حالات کیا ہیں ملک کے, کہ ہمارے پاس حالات ہی نہیں بن سکے. کووڈ کی وجہ سے جگہیں بند, لوگ بیٹھ نہیں سکتے, پھر پولیٹیکل انسرٹنٹی. اب چونکہ ہمارے ملک کے حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں, پوزیٹیو ہمیں اکنامک فیکٹرز انڈیکیٹرز نظر آ رہے ہیں, تو ہم نے یہ سوچا کہ اب وہ رائٹ ٹائم ہے کہ لاہور کی مارکیٹ, مجھے مسلسل پچھلے 8 سال سے مجھے لاہوری بلا رہے ہیں, عمر بھائی کوئی بڑا سیمینار کریں. اچھا احمد, یہ بھی بتائیں کہ یہ آئیڈیا کہاں سے آیا,
कंसल्टेंट बनने का, क्योंकि पाकिस्तान में ये ट्रेंड तो है नहीं और आप जैसे कि पहले हैं पाकिस्तान के अवाम को देखते हुए, क्योंकि इस शौर की बहुत हम कह सकते कमी है। अल्हम्दुलिल्लाह इसके अंदर जो भी चीज मैंने अगर आज जिंदगी में अचीव करी है तो इसके पीछे जो मेरा मेजर क्राइटेरिया और जो मेरा मेजर इसके पीछे जो किरदार है वो मेरी वालदा का है। मेरी वालदा माशाल्लाह एक आलिमा है माशाल्लाह, और वो एक माइंड साइंसेस प्रोफेशनल है, ठीक है जी, और वो साइकोलॉजी को, माइंड साइंसेस को बहुत अच्छा समझती हैं, और वो बहुत यंग एज के अंदर आलिमा थी, 18 साल की उम्र में वो आलिमा बन चुकी थी। सो मेरी बराह रास्त जो ट्रेनिंग हुई है वो मेरी वालदा से हुई है। शी इज माई सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन। उसके अलावा आई एम अ BBA MBA ग्रेजुएट, स्कॉलरशिप के ऊपर मैंने अपनी ग्रेजुएशन की है कराची की टॉप यूनिवर्सिटी से। आई वॉज अमंग द टॉप 10 स्टूडेंट्स ऑफ माई बैच। सो मेरे पास वो मार्केटिंग की नॉलेज और वो क्राइटेरियाज और वो समझ थी। तो जब मैंने वो एनालिसिस करी कि हमारी मार्केट में इतना बड़ा गैप है कि लोगों के पास नॉलेज ही नहीं है और वो बगैर नॉलेज के एक किताब पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, तो फिर मैंने अपनी उन स्किल्स को कैपिटलाइज करते हुए मेरी एंटरप्रेन्योर की हैसियत से पूरी एक मेरी शख्सियत का एक वो अलग जाविया है, उसके ऊपर मैं नहीं डिस्कस कर रहा, क्योंकि माई सेल्फ के ऊपर तो हमने गुफ्तगू नहीं करनी, हमने लोगों की जिंदगी में वैल्यू ऐड करनी है। सो मेरी BBA MBA की जो ग्रेजुएशन की मेरी जो इनसाइट्स रही, जो मेरी पढ़ाई थी, उससे मुझे एक हिस्सा नॉलेज का मिला। फिर मैंने कैलिफोर्निया बेस्ड अपनी सर्टिफिकेशन करी, अमेरिका का नंबर 1 इदारा जो आपको सर्टिफिकेशन कराता है। उसके बाद मैंने जो है मेरी बराह रास्त बचपन से जो ट्रेनिंग रही है, फिर मैंने साइकोलॉजी के भी कोर्सेज अपने किए, फिर मेरी वालदा से मेरी बराह रास्त ट्रेनिंग रही है। असल चीज मैम लोग ये समझते हैं कि हम जाके एक सर्टिफिकेशन कर लेंगे, जिधर से मैंने सर्टिफिकेशन की आप भी कर लें, लेकिन आप क्लाइंट की जिंदगी में वैल्यू ऐड नहीं कर सकेंगे। उसकी वजह है क्योंकि जो हम हासिल करते हैं किताब पढ़ के, कोई भी किताब पढ़ के जो चीज हम हासिल करते हैं उसे इंफॉर्मेशन कहते हैं, और जब वो इंफॉर्मेशन आपकी एक्सपीरियंस के साथ कंबाइंड होती है देन इट बिकम्स नॉलेज। सो इन ऑर्डर टू गिव रिजल्ट्स टू अ क्लाइंट यू नीड एक्सपीरियंस, व्हिच इज व्हाट वी कैन से कि नॉलेज होना जरूरी है। और उमर 50,000 से ज्यादा आपने कंसल्टेशन दी है, तो ये बताइए कि कितने लोगों की जिंदगी में रिकवरी आना शुरू हो गई, चेंजेस आना शुरू हो गए? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह बड़े बोल से बचाए, कैमरा सुन रहा है और अल्लाह पाक उससे ज्यादा सुन रहा है। हर वो क्लाइंट जिसने मेरी गाइडेंस के ऊपर मिनोवन अमल किया है उसके 101% रिजल्ट है, 100% रिजल्ट नहीं है। क्यों 101 क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि जब एक क्लाइंट रिजल्ट अचीव कर लेता है वो डेफिनेटली किसी अपने दोस्त यार को रेकमेंड करता है। सो मेरे रिजल्ट 100% नहीं है, मेरे रिजल्ट 101% है, क्योंकि 100 क्लाइंट्स ज्वाइन करेंगे, रिजल्ट्स लेंगे, वो अगले 10 को रेकमेंड करेंगे। सो अल्हम्दुलिल्लाह मेरी श्योरिटी है। और प्लस मैं आपके तवज्जुह से एक शॉट के अंदर, अब चूंकि आप ट्रेलर चाह रही हैं, मैं अपनी लाहौरी अवाम को बता दूं, जो सबसे बड़ा मसला है हमारा कि हम जब फैट लॉस फिटनेस गोल्स अपने अचीव करने की बात करते हैं तो उनको हमें लगता है कि हमें रोटी चावल छोड़ना पड़ेगा। रोटी चावल नहीं छोड़ना होता। रोटी चावल इज अ सोर्स ऑफ एनर्जी फॉर यू। रोटी चावल खिलाते खिलाते, पाए निहारियां कढ़ाइयां कोरमे खिलाते खिलाते आपके वजन मैंने कम कराना है। एंड दिस इज व्हाट आई बीन डूइंग सिंस लास्ट 8 इयर्स। आपको जो मैं बताऊं आप उसको फॉलो करें बगैर इवन एक्सरसाइज के, ठीक है, बगैर इवन एक्सरसाइज के आपको सोल्यूशन ना मिले तो जो आप मेरी सजा लगाना चाहें। मैम एक कॉन्सेप्ट होता है जिसको हम साइंस की जबान में कहते हैं नीट, नॉन एक्सरसाइज एक्टिविटी थर्मोजेनेसिस। इससे मुराद ये होता है हर वो एक्टिविटी जो अलग से एक्सरसाइज नहीं है, यानी नॉन एक्सरसाइज एक्टिविटीज। जैसे कि आप बैठी हुई हैं, हमारे कैमरामैन भाई खड़े हुए हैं, घर के आप काम कर रहे हैं, घर की हमारी खवातीन बहनें जो हैं वो घर में बच्चों को हिफाजत कर रही हैं, देखभाल कर रही हैं, इंसान के अपने ऑफिस के मर्द हजरात के काम है नमाज पढ़ने की। तो हर वो एक्टिविटी जो अलग से एक्सरसाइज नहीं है वो नॉन एक्सरसाइज एक्टिविटी कहलाती है। अगर वो नॉन एक्सरसाइज एक्टिविटीज आप कर रहे हैं और आपकी डाइटरी पैटर्न्स ठीक है तो अलग से एक्सरसाइज किए बगैर आप अपने फैट लॉस गोल्स अचीव कर सकते हैं। ठीक है, आपको फिजिक की साथ साथ अपने जो मेंटल स्टेबिलिटी होती है उसको भी देखना जरूरी होता है। आपका माइंड सेटअप क्या है? आप मुझे लग रहा है अब आप मुझे पढ़ना शुरू कर दिया है माशाल्लाह। तो हम इसी सब चीजों के ऊपर डिस्कशन करेंगे हमारे सेमिनार के अंदर। मैं यही चाहूंगा कि आप इस चीज को एनफोर्स करें, और अगर नहीं भी करें, देखें अल्लाह पाक लोगों के दिलों में डालने वाला है। अल्लाह पाक अगर हमारी व्यूअर्स हैं उनके दिल में ये बात डालता है कि उन्हें ज्वाइन करना चाहिए, सो मैं स्पेसिफिकली आया हूं आपके लिए। आप अच्छा सोचेंगे नहीं तो आपको कोई फायदा नहीं। सिंपल मिसाल है, ब्रेन आपका जूसर मशीन है, जो इनपुट देंगे वही आउटपुट होगा। अगर आप नेगेटिव सोचेंगे आपकी जिंदगी में पॉजिटिविटी कभी नहीं आएगी। सही। इन शॉर्ट मैंने आपको एक ये एग्जांपल दिया आपने जी, इंटरेस्टिंग, और मैंने आपको ये ट्रेलर सस्पेंस ट्रेलर दे दिया है, क्योंकि हमारा जो वो सेमिनार है ना वो ऐसा सेमिनार होने वाला है कि उसमें ना आपको पॉपकॉर्न की ख्वाहिश होगी, ना आपको पानी की तलब होगी, जबकि हमने सारी चीजों का इंतजाम आपके लिए किया हुआ है। रिफ्रेशमेंट्स भी कराएंगे आपको और आपको तलब नहीं होगी। सो लॉरियों को मेरी
واپس سے ایک انوائٹ ہے کہ بھرپور تعداد میں شرکت کریں تاکہ ہم پورے پاکستان کو یہ میسج دے سکیں کہ جب زندہ دلانے لاہور جاگتا ہے کسی بھی ایلیمنٹ میں تو پھر پورا پاکستان جاگتا ہے. اور لاہوریوں سے مجھے بہت انسپریشن دے دی پورا لاہور. میں لاہوریوں کے لیے اسپیشلی ایک اختتام پہ میسج دینا چاہوں گا. مجھے جب میں لاہور آتا ہوں, ٹرسٹ می, بغیر میں کوئی لگی لپٹی بات نہیں کر رہا, ٹرسٹ می, مجھے جتنی ہاسپٹیلٹی لاہوریوں سے ملتی ہے اور پنجاب سے ملتی ہے, آئی ایم تھنکنگ آف موونگ فرام کراچی ٹو لاہور. ٹرسٹ می, چلیں پھر آپ کو ویلکم اتنی ہاسپٹیلٹی ملتی ہے اور اتنا پوزیٹو. اچھا عمر, ایک آئیڈیل کیا ہونا چاہیے زندگی کا, کیا نظام رکھنا چاہیے آپ کو, کس بیلنس کے ساتھ لے کے چلنا چاہیے, آپ نے اپنی لائف کو بھی مینٹین کرنا ہے, جاب بھی ہے, کریئر بھی ہے. میں کہہ رہا ہوں نا, میں بہت متاثر ہوں آپ کی جو کوسچننگ ایبلٹیز اور سکلز ہیں. میں ماشاءاللہ بڑا میں فین ہو گیا ہوں آپ کا. دیکھیں ان شارٹ اس کو بھی آپ کو جواب دیتے ہیں ون لائنر. دیکھیں سسپینس تو رکھنا ہے, وہ تو ہمارا کام ہے. دیکھیں اس کے اوپر میں آپ کو ایک شارٹ جواب دوں. دیکھیں آپ ایک برانڈ نیو ٹویوٹا کرولا, برانڈ نیو ٹویوٹا فارچونر پراڈو آپ ٹویوٹا کے شو روم سے نکال کے لے کے آ گئے. اب اگر آپ نے اس ٹویوٹا کو آپٹیمم پرفارمنس لینی ہے ٹویوٹا کی, اس گاڑی کی, تو آپ کو اس کا یوزر مینول پڑھنا پڑے گا. بھائی مجھے تیل کب چینج کرنا ہے, مجھے کون سے ٹائر ڈالنے ہیں, مجھے کب اس کے اندر جو ہے بریک پیڈز چینج کرنے ہیں, کب مجھے اس کی ٹیوننگ کرانی ہے. یعنی اگر ٹویوٹا کو آپ نے مینٹین کرنا ہے, اس کے آپٹیمم ریزلٹس چاہیے, تو اس کے یوزر مینول کو ریفلیکٹ کرنا پڑے گا. اسی طریقے سے میم ہم ایک انسان ہیں, اگر ہمیں اپنی زندگی کے ہر شعبے میں بالکل آپٹیمم پرفارمنس چاہیے, ہمیں ریفلیکٹ بیک کرنا پڑے گا. بہت یوزفل ہمیں ریفلیکٹ بیک کرنا پڑے گا اپنی واقعی بہت اچھی انسپریشن. باقی جو ابھی جیسے کہ بتا رہی کہ پوری فلم تو کل سامنے آئے گی اور پورا لاہور یہاں باقی ہے, پکچر ابھی تو شروع ہی نہیں ہوئی. پروگرام کا وقت بھی ختم ہو چکا ہوا ہے. مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ.